बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। ये आपने गौर से सुनना है वीलॉग। तो आसिम मुनीर साहब को ये समझ आ गई कि ये लोग किसी के भी सगे नहीं है, जिस दिन मेरी वर्दी उतरेगी ये मेरी भी बैंड बजा देंगे। इमरान खान का खौफ तो उनको है ही, उनके दिमाग में ये बात बैठी हुई है कि इमरान खान का रास्ता रोकना मुमकिन नहीं है, प्रेशर बढ़ता जाएगा, एक वक्त आएगा इमरान खान को छोड़ना पड़ेगा, मुल्क चल ही नहीं रहा। अगर मुल्क को चलाना है, सियासी इस्तेहकाम लेकर आना है तो इमरान खान को जेल से बाहर निकालना पड़ेगा। लेकिन अगर वो जेल से बाहर निकलकर रेलिवेंट हो जाता है और इक्तदार में आ जाता है तो मेरी तो ऐसी तैसी फिर जाएगी, क्योंकि हमने तो वो सारा काम कर दिया हुआ है जो जिसकी आइन और कानून इजाजत ही नहीं देता। लिहाजा अपने आप को बचाने के लिए इस्तिस्ना ले लो। तो ऐसा नहीं है कि खाली इमरान खान से बचना है, इमरान खान तो आ रहा है और उसने तो आना है, और वो इसलिए आना है, आज नहीं, कल नहीं, साल नहीं, जी कितनी देर रोक लेंगे, मुल्क में इस्तेहकाम ही नहीं आएगा। तो अल्टीमेटली तो इमरान खान को बाहर आना है। तो इमरान खान बाहर आएगा तो उसको इक्तदार मिल जाएगा, ये ऑब्वियस है। बस सिर्फ कोशिश ये करनी है कि उसको 2/3 अक्सरियत ना मिले, क्योंकि अगर उसको 2/3 अक्सरियत नहीं मिलेगी तो वो आईनी तरमीम नहीं कर सकेगा और फील्ड मार्शल अपनी जिंदगी में एंजॉय करेंगे, और वो सऊदीया में एक नए ओहदे के ऊपर जा भी सकते हैं। तो एक तो PMLN और पीपल्स पार्टी का उन्हें पता है कि ये बड़े बदीद लोग हैं, ये जैसे ही मैं ओहदे से उतरूंगा ये मेरी ऐसी तैसी फेर देंगे, लिहाजा मैं ओहदे से उतरता ही नहीं और मैं अपनी इम्यूनिटी ले लेता हूं, इस्तिस्ना ले लेता हूं। और दूसरा उन्होंने ये किया कि इमरान खान से बचने के लिए अपने इर्द गिर्द एक आईनी दीवार खड़ी कर ली। इसको और सिंपल कर लें, इमरान खान की जलगार हो रही है, वो जेल से बैठकर आसिम मुनीर साहब को ज़हनी मरीज करार दे चुके हैं। अब इमरान खान जिस आदमी को जो कहते हैं ना लोग, उसको वो इमेजिन करना शुरू हो जाते हैं, उसकी हरकतों सकनात पे नजर रखना शुरू हो जाते हैं कि यार ये ज़हनी मरीज वाकई तो नहीं है। शहबाज शरीफ को अर्दली जब से कहा है वो तब से अर्दली लगना शुरू हो गए हैं। मैं सीरियसली आपको बता रहा हूं कि मेरे अपने दिमाग में एक इमेज बन गया कि यार वाकई ये हरकतें तो वही हैं। तो अब ये भी एक बड़ी दिक्कत है कि इमरान खान साहब ने उन्हें ज़हनी मरीज कह दिया। प्रेशर तो इमरान खान साहब ने जेल से दबा के डाला हुआ है आसिम मुनीर साहब के ऊपर, और उन्हें नजर भी आ रहा है कि इसको मैं कब तक आखिर रोकूंगा। तो एक तो वो खतरा है, और ये खतरा ना PMLN के कुछ टाउट्स और कुछ टाउट्स हैं एस्टेब्लिशमेंट के, और कुछ PMLN के अपने लोग भी हैं, और वो अपने मुंह से बरमला अब ये कहना शुरू हो गए। उनके ट्वीट्स मौजूद हैं रिकॉर्ड के ऊपर, उनके स्क्रीनशॉट इस वक्त सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रहे हैं। नजम सिटी का ऐसा ही स्टेटमेंट है कि एक्चुअली ये आसिम मुनीर साहब ने अपनी मुस्तकबिल की प्रोटेक्शन हासिल की है जिस वक्त इमरान खान साहब इक्तदार में आ जाएंगे। क्योंकि सारे डराते थे ना कि इमरान खान आ गया तो ये कर देगा, तो वो कर देगा, तो आपको नहीं छोड़ेगा, तो उसको नहीं छोड़ेगा। हालांकि इमरान खान ने कहा भी कि मैंने किसी से बदला नहीं लेना, मैं अपने मुल्क की खातिर बात करना चाहता हूं। लेकिन ये सारे डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं। अब जिसके दिल में चोर हो वो डरता ही है ना, हर आदमी तो नहीं डरता। मैं एक मीटिंग में था कल, जर्मनी में आया हुआ था फ्रैंकफर्ट में, तो वहां पे बहुत सारे लोग थे। मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा आप में से किसी को इस्तिस्ना चाहिए? तो पूरे हॉल ने कहा नहीं चाहिए। तो मैंने उनसे पूछा कि आपको क्यों नहीं चाहिए? उन्होंने कहा हमने कुछ किया ही नहीं, हमारे दिल में चोर है ही नहीं, हमें क्यों इस्तिस्ना चाहिए होगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी बेटी भी अगर चोरी करेगी तो मैं उसका हाथ काट दूं। बेटी के लिए इस्तिस्ना नहीं था। तो जब इन लोगों के लिए, इतनी बड़ी बड़ी हस्तियों के लिए इस्तिस्ना नहीं था, तो ये किस खेत की मूली है जो लोग इस्तिस्ना ले लेते हैं और लगे हाथों सारे इसके अंदर अपने हाथ धोते हैं। अभी पता चला है कि तजवीज आई है कि जो सदर पाकिस्तान है, वो जो एक दफा सदर बन गया उसको ताहयात इस्तिस्ना दे दिया जाए, यानी उसके ऊपर पूरी जिंदगी में फिर कोई केस नहीं बनेगा, और इसका अब इसके ऊपर जो है वो अमल दरामद कर दिया जाए। वजीर आजम के बारे में भी यही तजवीज आई कि वजीर आजम को भी इस्तिस्ना दे दें। वजीर आजम अपने ओहदे से फारिग भी हो जाए तो बाकी जिंदगी कुछ भी करता रहे, उसको इस्तिस्ना जनाब को कोई इसको हाथ नहीं लगा सकता, कोई इसके ऊपर केस नहीं बना सकता। ये होता है कोई दुनिया में। इमरान खान साहब ने जेल में क्या बातचीत की है कल के दिन में, अब तो चीज़ें नॉर्मलाइज हो रही हैं। पहले इमरान खान साहब को बहुत ज़्यादा रिपोर्ट इसलिए करना पड़ता था कि बाकी मीडिया इमरान खान को रिपोर्ट नहीं करता था, लेकिन अब अच्छी बात यह है कि आहिस्ता आहिस्ता जो तमाम मीडिया चैनल्स के सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं वहाँ पे इमरान खान साहब को रिपोर्ट करने की इजाज़त खुली, और अब पाकिस्तान के टेलीविजन के ऊपर भी खुलकर इमरान खान साहब का नाम लिया जा रहा है। थोड़े दिनों में आप इमरान खान साहब की तस्वीर और उनके पुराने बयानात भी देखना शुरू कर देंगे, और अगर इमरान खान साहब रिहा हो जाते हैं तो फिर आप उनको टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर देखेंगे। हालात नॉर्मलाइज हो रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जो बहुत एक सख्त दौर आया था उसका खात्मा हो रहा है। इस जमात ने साबित किया है कि ये फस्तायत के सामने, जबर और जुल्म के सामने हार इसने नहीं मानी, बल्कि ये डट कर खड़े हो गए। नॉर्मली पॉलिटिकल लोग हारते नहीं होते, ये एस्टेब्लिशमेंट को ही हारना पड़ता है
لیکن زیادہ تر پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہے وہ کمپرومائز کر لیتی ہے. یہاں عمران خان صاحب نے اس لیول کا کمپرومائز نہیں کیا. عمران خان صاحب کو جو بڑا مسئلہ ہے پاکستان کی خاطر، دیکھیں نا، بندے مروانے کے بعد کون مذاکرات کرتا ہے؟ جس پولیٹیکل پارٹی کے بندے شہید ہو جائیں نا، وہ پھر مذاکرات نہیں کر رہی ہوتی. اس کو تو موقع مل جاتا ہے کہ وہ ہر لیول کے اوپر دیوار کے ساتھ لگا دیتی ہے حکومت کو اور اداروں کو. لیکن عمران خان صاحب نے فور دا سیک آف دس کنٹری اپنے مشکل ترین وقت میں، جب ان کے کارکنوں کو شہید کیا گیا، اس کے بعد انہوں نے مذاکرات کی بات کی اور وہ مذاکرات کر رہے ہیں. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ملک کی خاطر تو میں بات کرنے کے لیے تیار ہوں، میرے ساتھ بیٹھو، کوئی حل نکال دیتے ہیں چیزوں کا. حالانکہ جب 25 مئی ہوا تھا 2022 میں، جب بہت ٹارچر ہوا تھا عمران خان صاحب کی پارٹی کے اوپر، بڑا ظلم ہوا تھا، تو اس وقت بھی عمران خان صاحب نے ایک بات کہی تھی. تب بھی انہوں نے کہا تھا مذاکرات کرنے کے لیے میں تیار ہوں. نواز شریف کو مل کر کچھ صحافی آئے تھے سینئر، عمران خان صاحب کے پاس پرپوزل لائے تھے، لیکن وہ میاں صاحب کی طرف سے نہیں تھی. وہ خود سے ایک ایفرٹ کر رہے تھے کہ جی فوج کے رول کو محدود کیا جائے. تو عمران خان صاحب نے کہا تھا جی ٹھیک ہے، 3 چیزوں کے لیے تو میں ریڈی ہوں. نمبر 1، فوج کے کردار کو محدود کیا جائے، یعنی وہ ان کا سیاسی کردار ہمیشہ کے لیے ختم کیا جائے. اپوائنٹمنٹ کا جو طریقہ کار ہے اس کو ایسا سموتھ کیا جائے کہ یہ سیاست جو ہے ادارے کے اندر یہ ختم ہو جائے. نمبر 2، عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ اکانومی کے اوپر سیاست بند کر دی جائے، ایک ایسا چارٹر بنا دیا جائے اکانومی کا جو ہمیشہ چلتا رہے، اور اس کے اوپر جو بھی اپوزیشن پارٹی ہو وہ سیاست کا نشانہ نہ بنائے، کیونکہ یہ پاکستان کی ایک بڑی کمزوری ہے اکانومی جو ہے. لیکن پھر عمران خان صاحب نے 2 اور چیزیں بھی رکھی تھی. ایک تو انہوں نے کہا تھا کہ الیکشن کا ایک طریقہ کار طے کر لیا جائے، صاف اور شفاف الیکشن پاکستان میں ہونا چاہیے، اس کو یقینی بنایا جائے تاکہ آئندہ ہونے والے الیکشنوں کے اوپر کوئی انگلی نہ اٹھائے. اور چوتھی بات عمران خان صاحب نے اضافی کہی تھی، انہوں نے کہا تھا جی پھر کوئی این آر او جو ہے وہ نہیں ہوگا، یعنی اس کے اندر کوئی این آر او شامل نہیں ہونا چاہیے. ان اصولی چیزوں کے اوپر میں بات کرنے کو تیار ہوں. لیکن پھر یہ آفر جو ہے وہ جو حکومتی جماعتیں ہیں وہ اس کے اوپر دیں، تو میں بطور اپوزیشن لیڈر مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. میں آج اپوزیشن میں ہوں لیکن مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، میں اس کے لیے کام کرنے کے لیے تیار ہوں. اب عمران خان صاحب نے جو اڈیالہ میں میڈیا سے بات چیت کی اس میں انہوں نے کہا کہ سب کو نیا سال مبارک. حقیقی آزادی کا سال ہے جس میں گھٹنوں پر آئے اس جعلی اور فسطائی نظام کو شکست ہو جائے گی انشاءاللہ. ساتھ انہوں نے بولا اس آمرانہ دور میں شخصی آزادیوں کے خاتمے، بنیادی قانونی حقوق کی پامالیوں اور اداروں کی تباہی نے ملک کے نہ صرف سماجی اور سیاسی نظام بلکہ قانونی اور معاشی نظام کو بھی درم برم کر دیا ہے. جس بھونڈے انداز میں خالد خورشید کو 34 سال قید کی سزا سنائی گئی، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ملک میں رول آف لا کا خاتمہ ہو چکا ہے اور غیر اعلانیہ بدترین آمریت کا راج ہے. یعنی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی توہین کرنے یا اس کو دھمکی دینے کے اوپر، کسی کو دھمکی کے اوپر کیسے 34 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے؟ عمر قید بھی 14 سال کی ہوتی ہے، یا تو پھانسی ہو جاتی ہے یا عمر قید ہو جاتی ہے. عمر قید بھی جو ہے وہ 14 سال کی ہوتی ہے. یہاں ایک جج نے 34 سال کی سزا سنا دی ہے.